रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अच्छा जी, ये देखें जी, मैं आपको बताने वाली थी कि मेरे जब भाई आए थे बेबी को देखने के लिए, उस दिन की वीडियो थी, बड़ी मज़े की। मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ भी शेयर की जाए। और पहले जो वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है वो आप सोच रहे होंगे कि ये किस तरह की लगा दी है आपने। ये हमने खुद ही लगाई है, क्योंकि हमारे घर में ना एक चुड़ैल घुस आई थी। उसको आपको भी मिलवाते हैं और दिखाते भी हैं। और उसके अलावा जी, काम करते करते माँ बेटी को दोनों को भूख लग गई थी। हम जो है ना, ये देखे बड़े से जो बर्तन है उसके अंदर ही जो है ना खाना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि सुबह के काम कर कर के ना तो ऐसे क्या कहते हैं ना कि बंदा घूम जाता है। अच्छा जी, उसके बाद मैं अफ़ान को जो है ना कह रही थी कि अफ़ान को हल्का सा दुपट्टा ले लेना, इसको लगता है कि हम कहीं जा रहे हैं। तो मैं इसको ऐसे ही ना बस घुमाने के लिए ना मैंने इसको बोला कि चले आएँ, चलते हैं कहीं। ये इतना शोर कर रहा था, इतना रो रहा था ना, मैंने इसको ऐसे ही बस ना क्या कहते हैं ना कि ध्यान लगाया था। और उसके अलावा जी, मेहमान हमारे आ चुके थे, इनको हमने पानी वगैरह पिलाया और बाटल वगैरह दी। उसके अलावा जो है ना, सारे बच्चे ऐसे माशाल्लाह इतने तैयार होके आए और इतनी खुशी थी कि छोटे जो बेबी है उसको देखने की। तो काफ़ी दिनों से ये बेचारे जो है इनके पास टाइम नहीं था। इन्होंने बोला कि चलें जी हम संडे को आएंगे, तो वो जी आए। तो और भाभी भाई और उनके बच्चे सब लोग आए और उनके लिए मैंने जी की तैयारी। मैंने कहा जी मैं फटोफट बनाती हूँ उनके लिए बिरयानी। और ऐसे काम कर रही थी जैसे वाकई में आज ना बंदा क्या कहते हैं ना, जैसे पानी में काम लगा पानी लगाया होता है, खेतों में पानी लगाया होता है इस तरह। क्योंकि इतनी गर्मी थी, ऊपर से जो है ना आपको तो पता ही है जब घर में मेहमान आ जाएं तो क्या हाल होता है घर वालों का और किचन का, और ऊपर से इतनी गर्मी हो तो फिर बंदा क्या कर सकता है। अच्छा जी, इसके अलावा जो है ना मैं बना रही थी बिरयानी। मैंने सोचा कि चलें क्यों ना आपके साथ भी शेयर करती हूँ। अच्छा जी, चावल मैंने भिगो के रखे हुए थे। और उसके अलावा पहले हमारे एकदम से प्रोग्राम बना कि हमने बिरयानी बनानी है। एकदम से प्रोग्राम बन गया, नहीं जी पुलाव बनाते हैं। कुछ बच्चे कह रहे थे कि पुलाव, कुछ बच्चे कह रहे थे कि बिरयानी। मैंने कहा एक ही बात है, चाहे कहते हैं ना कि चार पाई के उस साइड सो जाएं तो फिर भी वही बात है, इस साइड से हो जाए तो फिर भी वही बात है। आज मैंने किस तरह की आपके साथ तो बात की है, तो आप ज़रूर इसमें मुझे ना आपने बताना है। अच्छा जी, उसके अलावा जी ये देखिए जी, बेटी भी लगी हुई है मेरे साथ ही। वो भी कह रही थी कि मामा आप तो ना इतनी गर्मी में ना बस ही काट दें। मैं आपकी हेल्प तो करवाती, लेकिन अभी उधर का काम जो है ना वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा जी, उसके अलावा ये देखें जी, दोनों जो है जुड़वा मेरे भतीजे, इनसे मैंने आपको मिलवाया हुआ है पहले भी। ये माशाल्लाह ये देखिए आपको बाय बाय कर रहे हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें। और पसीने से आज बुरा हाल है, सारे बच्चे इधर बैठ के ना एक गेम सी जो है ना इन्होंने ये खेल रहे थे। और मैं इतनी कह रही थी इनको कि जल्दी करें, इधर खाना भी खाना है। ये जी अपने जो है इन्होंने स्टार्ट की हुई थी ना गेम, वो कह रहे थे कि हम पूरी करके। बेटी ने इन बच्चों के साथ आज इतना माशाल्लाह ना एंजॉय किया, बहुत ज़्यादा। और कोई कुछ इन्होंने ना गेम लगाई हुई थी, ये देखे जिसकी बारी आएगी वो। अच्छा, उसके अलावा ये देखे जी, अफ़ान साहब के काम ज़रा देखें, आप चेक करें। इसने अपने ही बैग में से सारे कपड़े जो है ना निकाल के फिर उनको जो है उसके अंदर रख रहा है। और इसको इतनी खुशी होती है कि जब ये ना ये कपड़े निकालता है और रखता है ना तो बड़ा खुश होता है। मैं इसके लिए ये लेके आई थी बनाइन, बड़ी प्यारी सी बनी हुई। ये बेटी कह रही थी कि मैंने इसको नया ड्रेस बनाना था और मामा आपने ये तो बड़ा अच्छा किया। अच्छा, मैं उधर ना अपने मियाँ साहब के लिए और अपने बेटे के लिए लेने गई तो मुझे बड़ी अच्छी लगी। छोटा सा 0 साइज़, बिल्कुल छोटा सा साइज़, इतनी प्यारी वो बनी हुई थी। मैंने उनको बोला कि मुझे ये एक दे दे, और आते ही इनको पहनाई तो इसको बिल्कुल फिट आ गई। और ये देखें जी, इसकी खाला जो है इसको तैयार कर रही है। इतना खुश होता है खाला से तैयार होके, और साथ में ये देखें क्या क्या कर रहा है। जब इसको ऐसा करें तो इतना खुश होता है, इतना खुश होता है ना। इसके अलावा ये देखें जी, बहू के जो है ना कुछ कपड़े थे, वो मैं जो है ना उनको मैंने किया था, वो क्या कहते हैं ना, उनको मैंने रखा था साइड पे, क्योंकि मेहमानों के आने से पहले ही ना
میں نے ان کو جو ہے نا بھگو کے رکھا ہوا تھا، پھر میں نے جو ہے نا ادھر ہی رکھ دی۔ بھائی صاحب لے کے آئے تھے مٹھائی ساتھ میں فروٹ، تو وہ بھی میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ تو میں نے سوچا کہ چلیں جی کیوں نہ چھوٹے چھوٹے پارٹ جو ہیں وہ بھی آپ کو دکھائے جائیں کہ آج کل ہمارے گھر میں کیا کیا چل رہا ہے۔ تو ساری باتیں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ یہ دیکھیں بہو کا ڈریس ہے، وہ بھی میں نے جو ہے نا اس کو میں نے اسپن کیا تھا، تو اس کو بھگو کے میں نے رکھا ہوا تھا، باقی بعد میں نے اس کو نا اسپن کر دیا۔ میں نے کہا چلیں جی یہ بڑا اچھا ڈریس لگ رہا تھا، تو میں نے بہو کو بولا کہ تو وہ کہتی ہے کہ ماما یہ نا مجھے سلائی کر دیں۔ میں نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے، کچھ ٹائم نکالتے ہیں۔ آج کل اتنے دن بزی جا رہے ہیں نا کہ میں آپ کو کیا ہی بتاؤں۔ یہ دیکھیں جی پلاؤ ہمارا جو ہے نا ریڈی ہونے والا ہے، بالکل آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ اور جس نے کھانے ہوئے سو بسم اللہ آئیں کھائیں۔ تو آپ سب کہتے ہیں نا کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، میں آپ کو کتنی بار میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ میرا نہیں دل کرتا کہ میں اکیلی بیٹھ کے کھاؤں، میرا دل کرتا ہے کہ اگر آپ جو ہے میری یوٹیوب فیملی میرے ساتھ ہوتی تو بڑا مزہ آنا تھا، تو سب مل کے کھاتے۔ اچھا جی اس بچوں نے نا آج بڑا ایک نا گھر میں بنایا ہوا تھا، بڑا کیا کہتے ہیں نا اس کو گیم سی لگائی ہوئی تھی، اور اس میں جو یہ میری بڑے والی جو بھتیجی ہے بیٹی، بھائی کی بیٹی، اس نے کچھ بننا تھا، اور بچوں نے اس کو جو بول دیا تھا یہ جی ہمارے گھر میں چڑیل آ گئی ہے۔ اس کو انہوں نے کچھ بنایا ہوا تھا، اس کے اوپر غبارے لگا رہے تھے پانی کے بھر کے، اور اس کے علاوہ انہوں نے اتنا انجوائے کیا، اتنا انجوائے کیا، اتنے یہ خوش ہوئے۔ یہ چھوٹی جو ہے سب سے، اس نے تو اتنے ماشاءاللہ نا زیادہ چیزیں جو ہے نا وہ اس نے لی تھی۔ تو اس کے بعد یہ وہ جو میں نے آپ کو بتایا نا وہ والی گیم جو ہے نا سٹارٹ ہو گئی تھی، اور بیٹی جو ہے وہ ان کے ساتھ اتنی آج وہ تو سب سے زیادہ انجوائے کر رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ ماما آج تو اتنا مزہ آ رہا ہے نا، بڑے خوش ہوئے ہیں۔ تو پیار ناظرین اگر آپ کو بھی ہماری ویڈیو اچھی لگے تو آپ بھی لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں۔ بہت ہی دل کو خوشی ہوتی ہے جب آپ اتنے پیارے لائک شیئر کرتے ہیں، تو بہت خوشی ہوتی ہے۔ اچھا جی اس کے بعد کھانا وغیرہ جو ہے ہم نے کھا لیا تھا، اور اس کے علاوہ جی بیٹا لے آیا تھا آئس کریم۔ وہ اب تو آپ کو تو پتہ ہی ہے آج کل جو ہے گرمی اتنی زیادہ ہے، اوپر سے لائٹ جو ہے وہ بہت زیادہ جاتی ہے، جو آئس کریم ہے وہ بالکل ایسے پگھل رہی تھی۔ میں نے بچوں کو بولا کہ جلدی آپ نا پہلے اس کو کھا لیں، بعد میں کچھ اور کرنا۔ تو یہ جی لے کے آیا تھا بڑی مزے کی، میرے فیورٹ ہے یہ جو ہے نا کیا اس کو کہتے ہیں نا کلفہ، بادامی کلفہ پتہ نہیں، ہاں وہ لے کے آیا تھا، بڑے ہی مزے کا تھا۔ تو میں نے کہا چلیں جی سب سے پہلے یہ والا کام ختم کرتے ہیں، کیونکہ اگر کیا فائدہ اگر یہ جو ہے نا خراب ہو جائے کام۔ تو ابھی آج کل اتنے اس طرح ہی بس جو ہے نا کبھی مہمان آ جاتے ہیں، کبھی گھر کے کام چھوٹے موٹے یہ سب اس طرح بس چل رہے ہیں۔ باقی کی جو بچوں کو میں نے دے دی تھی، باقی کی جو رہ گئی تھی وہ میں نے جو ہے رکھ دی تھی فریج کے اندر، اور میں اتنی تھک گئی تھی کہ میرا دل کر رہا تھا کہ میں نا کہیں مجھے چھوٹی سی جگہ بھی مل جائے تو میں نا بیٹھ جاؤں۔ اچھا جی اس کے علاوہ یہ دیکھیں جی مہمان تو ہمارے چلے گئے تھے، اس کے بعد ہماری آ گئی تھی باری، میں نے جو بنائے تھے آلو اور کوفتے چکن کے۔ ملتے ہیں پھر اسی طرح، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔